बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है वकास असगर। अभी हम PMA 151 लॉन्ग कोर्स की अभी इधर यहाँ पर अप्लाई करेंगे। रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म है वो उसको फिल करेंगे। तो अपने रिज़ल्ट कार्ड निकाल लीजिए, इंटर का और मैट्रिक का, उस पर रोल नंबर और परसेंटेज वगैरह देख लीजिए। यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। तो किस तरह अप्लाई करना है, सबसे पहले किसी भी चीज़ पर चले जाना। जैसे यहाँ पर मैं लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ, अभी आपको मोबाइल पर भी दिखा दूंगा वहाँ पर अप्लाई किस तरह होता है, साथ में थोड़ी सी स्क्रीन चला दूंगा। तो यहाँ पर ये आपने लिखना है www.joinparkarmy.gov.pk। 2022 लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको मैं यहाँ पर जैसे टाइप करता हूँ तो यहाँ पर ये जो सबसे पहली वेबसाइट है ज्वाइन पाक आर्मी भी लिखेंगे तो ये आ जाएगी। और उसके बाद जी यहाँ पर आपने इसको कर देना क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। मोबाइल पर किस तरह आएगा बस उतना सा डिफरेंस है इसमें थोड़ा सा। तो ये यहाँ पर ऐसे क्लिक ना भी करेंगे तो ऐसे कर्सर आएगा तो ये लिखा हुआ फॉर कोर्स डिटेल्स क्लिक है। अगर कोर्स की डिटेल पढ़नी है तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। अगर हम करेंगे जी रजिस्ट्रेशन, अब दिखा देता हूँ कोर्स डिटेल क्या है। सबसे पहले ये यही है क्वालिफिकेशन एज वगैरह। अब जो कह रहे हैं जी होप सर्टिफिकेट पर अप्लाई नहीं हो रहा तो वो यहाँ पर मैं तरीका बता दूँगा उन्होंने किस तरह अप्लाई करना है। तो यहाँ पर जी फॉर रजिस्ट्रेशन क्लिक हेयर, तो यहाँ पर ये हम करेंगे इस पर हेयर पर क्लिक तो ये आपके सामने फॉर्म आ जाएगा। इसमें कोर्स कौन सा है ये पहले से सिलेक्टेड है, PMA 151 लॉन्ग कोर्स का है। टेस्टिंग सेंटर कौन सा है और आपने यहाँ से चूज़ करना है। ये मुख्तलिफ जो है ना सेंटर यहाँ पर दिए हुए हैं। मैं चूज़ करता हूँ लाहौर को। नाम आपने यहाँ पर लिखना है, जैसे कि यहाँ पर मैं नाम लिख देता हूँ वकास असगर। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ जो है ना चूज़ करनी है, जैसे कि मेरी है 5। और उसके बाद जी यहाँ पर करना है आपने कोई भी, मेरी जो टोटल है यहाँ पर मेरी 2000 बनती है तो मैं 2000 लिख दूँगा। नेम आपने कैपिटल लेटर में कोशिश करनी है लिखें, छोटे लेटर में स्मॉल लेटर में भी कोई इशू नहीं होगा। कैंडिडेट का जो आपका CNSA नंबर है या तो आपका बे फॉर्म होगा वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, या आप जो है ना अपना CNSA नंबर लिखेंगे। वेरीफाई दोबारा लिखें यहाँ पर। उसके बाद ये आपका आ जाता फादर का गार्डियन नेम, यानी गार्डियन का उनका या फादर का नेम लिखना है। नेम लिखने के बाद यहाँ पर उनका CNSA नंबर लिखना है। स्लैश डालनी, जैसे कि 35301 लिखने के बाद वहाँ पर आप स्लैश डालेंगे और उसके बाद आखिरी से एक पहले आ जाते हैं जी। आगे क्या चीज़ ज़रूरत होगी, आपने अपने फादर का प्रोफेशन की कैटेगरी चूज़ करनी है। अगर तो वो आर्मी वाले होंगे तो फिर आपको ये सारी चीज़ें जो है ना वो सर्व जो है ना चेक करनी है, या प्राइवेट जॉब वगैरह नहीं है इनमें तो अदर कर दें। उसके बाद प्रोफेशन की डिटेल आपने बतानी है कि वो क्या जॉब करते हैं, ये थोड़ा सा बस एक जो है ना लाइन लिख देनी है। फादर्स का रैंक क्या है अगर वो आर्मी में है तो ठीक है, यहाँ पर ये उन्होंने, अगर नहीं है तो आप रहने दें इसको और उसके बाद ये अगर आर्मी नंबर है तो ये आर्मी में अप्लाई किया हुआ है। उसके बाद नीचे आ जाएं, उनके यही आर्मी के रिलेटेड है अगर वो आर्मी में सर्व कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं फादर की इनकम के बारे में। तो कितनी इनकम है वो आपने अपने फादर के हिसाब से लगानी है कि कितनी वो अर्न कर लेते हैं, यहाँ से कोई भी चूज़ कर लें। उसके बाद प्लेस ऑफ डेथ, अगर वो जो है ना अलाइव नहीं है तो ये सारा कुछ उनके लिए है। उसके बाद ये आपने लिखना है यहाँ पर मदर। तो यहाँ पर जी फादर स्टेटस आई थिंक मैंने छोड़ दे, फादर स्टेटस पर आपने इसको सिलेक्ट कर लेना। अलाइव है तो अलाइव कर लेना, अदरवाइज दूसरा ऑप्शन मौजूद है। और उसके बाद अगर दूसरा ऑप्शन चूज़ करते हैं किसी वजह से उनकी डेथ हुई है तो यहाँ पर ये उनकी डिटेल डालनी पड़ेगी आपको। उसके बाद ही आपका मदर का नेम जो है ना वो आपने यहाँ पर लिखना है। उनका जो CNSA नंबर होगा वो यहाँ पर लिखना है। और एक बात बताता चलो, अगर किसी का ओल्ड है यानी कि एक्सपायर हो चुका है तो वो यहाँ पर एक्सेप्टेबल नहीं होगा CNSA। अगर मदर्स प्रोफेशन कैटेगरी कौन सी है वो यहाँ पर हाउस वाइफ का भी ऑप्शन होता है, तो हाउस वाइफ जो है ना चूज़ कर सकते हैं। प्रोफेशन के बारे में लिख सकते हैं अगर किसी किस्म का है तो। मदर का रैंक है, अगर आर्मी में है तो रेजिमेंट वगैरह ये सारा कुछ जो है ना वो लिखेंगे। अगर नहीं है तो यहाँ से नीचे आ जाएं स्टेटस पर, जैसे कि अल्हम्दुलिल्लाह अलाइव। तो मदर की इनकम जो है ना वो आप लिख सकते हैं, अगर इफ़ शी इज़ डूइंग एनी जॉब, नहीं तो नन कर दें। उसके बाद फादर्स एजुकेशन लिख दें, कितना पढ़े हुए हैं आपके फादर, इंटर किया हुआ है, मैट्रिक किया, जो भी किया हुआ है। उसके बाद जी आपने अपनी मदर की एजुकेशन को यहाँ से सिलेक्ट करना है। और उसके बाद जी यहाँ से हम चले जाते हैं नीचे सिबलिंग के आपने नंबर लिखने हैं कि कितने नंबर हैं यानी कि सिबलिंग्स में। तो उसके बाद ये आपकी फैमिली इनकम टोटल कितनी है, जो कि आपके भाई कोई बहन कमाती है, टोटल आपने फैमिली इनकम लिखनी है। डोमिसाइल यहाँ पर आपने चूज़ करना है, जैसे कि कोई भी हो सकता है। मेरा है जी उकाड़ा तो मैं यहाँ से उकाड़ा को चूज़ कर लूँगा। इसी तरह कोई भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो वहाँ का आपका डोमिसाइल बना हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि डोमिसाइल हमें ज़रूरी है, तो डोमिसाइल आपके पास होना चाहिए, नहीं तो बनवा लें। तो डिस्ट्रिक्ट आपने चूज़ कर लेना, जिस डिस्ट्रिक्ट से कर रहे हैं आप जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। तो इसी हवाले से जो है ना आपके सेंटर चूज़ किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो है उकाड़ा जैसे ही यहाँ पर मुझे नज़र आएगा तो मैं उसको वो सिलेक्ट कर लूँगा।
اور اس کے بعد ہم چلتے ہیں نیچے دوسرے پروونس پر آ جاتے ہیں. آپ نے اپنا پروونس جو ہے نا وہ سلیکٹ کرنا ہے, پنجاب سے ہیں کہاں سے ہیں. اس کے بعد یہ پوسٹل کوڈ جو آپ کے سٹی کا ہوگا وہ اپنے پوسٹل کوڈ دینا ہے. تحصیل جو ہے نا وہ ہماری جیسے کہ دیپال پور ہے تو آپ دیپال پور ایسے ہی اپنی تحصیل آپ نے چوز کرنی ہے. تحصیل کے ایڈریس وغیرہ جیسے کہ یہاں پر وہی ایڈریس دینا ہے جو کہ آپ کے آئی ڈی کارڈ کے پیچھے لکھا ہوگا. ٹھیک ہے, یہ میرا ایڈریس نہیں ہے تو آئی ڈی کارڈ کے پیچھے والا بالکل سیم آپ نے لکھنا ہے, یہ ڈومیسائل والا لکھنا ہے. پرماننٹ ایڈریس بھی وہی لکھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد یہ جینڈر آپ نے سلیکٹ کرنا ہے اور مارشل اسٹیٹس کیا ہے, اگر میرڈ ہیں یا ان میرڈ ہے. آپ میرڈ جو ہے نا اپلائی نہیں کر سکتے, اگر آرمی میں پہلے سے ہیں تو پھر میرڈ ہیں تو پھر اپلائی کر سکتے ہیں. ریلیجن ادر جو ہے نا ریلیجن کے لیے بھی یہاں پر اویلیبل ہے, نان مسلم وغیرہ. تو اس کے بعد یہ آ جاتے ہیں سیکٹ. آپ نے سیکٹ کو چوز کرنا ہے, 2 ہی سیکٹ موجود ہوتے ہیں, سنی یا شیعہ. تو آپ نے یہاں پر رولا نہیں ڈالنا کہ اہل حدیث وہابی نہیں لکھا ہوا تھا, دیوبند نہیں لکھا ہوا تھا, تو بس سنی یا شیعہ دونوں میں سے کوئی چوز کر لیجئے گا. نان مسلم جو ہے وہ یہاں پر اپنے جو ہے نا وہ سب کاسٹ وغیرہ جو چوز کر سکتے ہیں. آپ کیا جاتی ہے جی کاسٹ میں آپ نے صرف اپنی ایک چھوٹی سے نام لکھنا ہے, آگے گوت کوئی نہیں لکھنی. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہے آگے پھر وہ جٹ کا پورا شجرہ نہیں بیان کرنا. موبائل نمبر لکھنا جو آپ کے پاس چل رہا ہو. اس کے بعد آ جاتے ہیں ای میل, اگر ای میل اویلیبل. یہاں پر یہ جو سٹار لگے ہوئے ہیں نا ان کو آپ نے غور سے دیکھتے جانا ہے. تو یہاں پر جو ہے نا اس کے بعد جی آ جاتے ہیں, میں آپ کو ایک اور چیز بتانے جا رہا تھا کہ جو سٹار والے ہوتے ہیں نا وہ ہوتے ہیں آپ کے نیسیسری. ٹھیک ہے, یہ جن کے ساتھ سٹار لگا ہوا نا یہ نیسیسری ہیں, اگر ان کو آپ نہ فل کریں گے تو پھر جی آپ کا جو ہے نا وہ یہ ایکسیپٹ نہیں کرے گا. یہاں پر جتنے بھی آپ جو ہے نا دیکھ سکتے ہیں ان کے ساتھ بھی یہ جو ہے نا سٹار لگا ہوا ہے. تو باقی یہ دیکھیں جن کے ساتھ سٹار نہیں لگا ہوا, جن کو خالی میں نے چھوڑا ہے تو کوئی ایشو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, لیکن آپ جب سے یہ کلک کریں گے نا تو آپ کو پتہ چل جائے, وہ بتا بھی دے گا. ہم جی تھے ای میل پر. اس کے بعد یہ اسٹیٹس آپ نے یہاں پر ایک چیز نوٹ کرنی ہے, فریش کینڈیڈیٹ. اگر آپ نے انیشیل چاہے 10 دفعہ بھی دیا اور فیل ہوئے تو یہاں پر آپ نے فریش کینڈیڈیٹ کو ہی چوز کرنا ہے. لیکن اگر آپ ایک دفعہ بھی آئی ایس ایس بی میں گئے ہیں اور وہ کسی کی بھی آئی ایس ایس بی تھی, نیوی کی تھی, ایئر فورس کی تھی, یا پی میں کی تھی, یا ٹی سی سی کی تھی, تو اس میں نوٹ ریکمینڈ ہوئے تو یہاں سے آپ نے کوئی چوز کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ آپ نے پریویسلی اپلائیڈ کہاں پر کیا تھا جس میں نوٹ ریکمینڈ ہوئے ہیں, تو یہاں پر اس کے بعد یہ اپلیکینٹ سرونگ اسٹیٹس وغیرہ آپ نے نو کر دینا ہے, کیونکہ ہمارا ابھی کوئی سرونگ نہیں کر رہے ہیں, ہم کوئی آرمی میں نہیں ہیں ہم. اس کے بعد یہ پاسپورٹ, اگر یہ دیکھیں یہاں پر کوئی سٹار نہیں لگا ہوا تو یہ چاروں باکس جو ہے نا آپ خالی چھوڑ سکتے ہیں. اگر پاسپورٹ نہیں آپ یہاں پر اس کی دینا چاہتے ہیں. ادر کوالیفیکیشن بھی, یہ بھی سٹار نہیں لگا ہوا, اس کو خالی چھوڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہاں پر جو چیک اس کو کریں چیک. لیکن یہاں پر ایک اور چیز ہے, ادر کوالیفیکیشن ایجوکیشنل ڈیٹیل دینی ہے آپ نے یہاں پر. اب میٹرک جیسے ہے, گروپ چوز کرنا ہے, یہ سٹار لگا ہوا ہے, نیسیسری ہے. تو سائنس کیا ہے, آرٹس میں کیا ہے, کسی میں او لیول وغیرہ کیا. رزلٹ آپ نے دیکھنا ہے, آپ کا رزلٹ کمپلیٹ ہے تو یہاں پر کمپلیٹڈ لکھنا ہے. رول نمبر لکھنا ہے جی میٹرک کا آپ نے یہاں پر, اور اس کے بعد جی پاسنگ یہ لکھنی ہے, آپ کی مارک شیٹ پر اویلیبل ہوگی. مارکس کتنے اوبٹین کیے تھے, اس کے بعد ٹوٹل مارکس کتنے تھے, یہ نیسیسری ہے. مارکس پرسنٹیج نہ بھی لکھے تو کوئی ایشو نہیں ہے. اسکول اینڈ انسٹیٹیوٹ کا نام لکھنا بہت ضروری ہے. اس کے بعد جی آپ کا بورڈ ہے اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. جیسے یہاں پر میں سلیکٹ کرتا ہوں جی, یہاں پر کوئی میرا تھا آئی تھنک سائیوال تھا, تو یہاں پر آپ نے بورڈ جو ہے نا سلیکٹ کر لینا. اس کے بعد یہ آ جاتے ہیں انٹرمیڈیٹ. اب یہ ان لوگوں کے لیے جو ہوپ سرٹیفکیٹ پر اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں. کینڈیڈیٹس ہو آر, یہاں پر میں اس کو تھوڑا سا نشان لگا دوں, نہیں لگ رہا, چلیں. کینڈیڈیٹس ہو آر یٹ ٹو اپیئر ان ایف ایس سی آئی سی ایس اے لیول پارٹ 1 اینڈ پارٹ 2 ڈی اے ای آر کولیکٹیو دس ایئر میں ہوپ سرٹیفکیٹ آپشن. ٹھیک ہے, یہاں پر وہ ہوپ سرٹیفکیٹ پر اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد جی یہاں پر ہم آگے جائیں تو یہاں پر لکھا ہوا کہ اگر آپ کے رول نمبر جو ہے نا انٹر پارٹ 1 رول نمبر, آپ نے پارٹ 1 کا رول نمبر جو ہے نا یہاں پر لکھنا ہے. پارٹ 1 ٹوٹل مارکس اینڈ دا پارٹ 1 اوبٹینڈ مارکس. ٹھیک ہے, ٹوٹل مارکس کتنے تھے, آپ کے کتنے نمبر آئے, صرف وہ اونلی لکھنا ہے. یہاں پر اونلی کا لفظ بھی بڑا سا کر کے لکھا ہوا ہے. اس کے بعد جی یہاں پر آ جائیں, اف ہیونگ اے ویلڈ ہوپ سرٹیفکیٹ آف منیمم 55 مارکس فار پارٹ 2 سائنڈ بائی دا ہیڈ آف دا انسٹیٹیوٹ کالج. اگر تو آپ نے جو نا اف ہیونگ اے ویلڈ ہوپ سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے, اور منیمم مارکس ہونا چاہیے فرسٹ ایئر میں 55%, اور ہوپ سرٹیفکیٹ پہ کیا لکھا ہونا چاہیے جو کہ انسٹیٹیوٹ اور کالج کے ہیڈ کی طرف سے ہوگا. اس میں سگنیچر ہونے چاہیے کہ یہ بچہ سیکنڈ ایئر پاس کر جائے گا اور منیمم 60% مارکس لے جائے گا. ہوپ سرٹیفکیٹ اسی کو کہتے ہیں کہ ان فیوچر اس کی ہوپ ہے کہ یہ اتنے جو ہے نا مارکس اوبٹین کر لے گا. گروپ آپ نے چوز کرنا ہے, کون سا گروپ ہے جی, ایف ایس سی ہے, ایف اے ہے, کون سا آئی کوم ہے, آئی سی ایس ہے, یہ سارے یہاں پر لکھے, ڈی اے ای ہے. اس کے بعد جی یہاں پر رزلٹ سٹیٹس آپ نے دکھنا ہے. یہاں پر یہ آپشن آ گیا ہوپ سرٹیفکیٹ کا.
तो यहाँ पर ये आपने होप सर्टिफिकेट चूज़ कर लेना है, ठीक है। उसके बाद ये आ गया रोल नंबर, ये उनके लिए जो कि फर्स्ट ईयर का पार्ट 1 दे चुके हैं, अभी सेकंड ईयर का जो है ना उनका मुकम्मल नहीं हुआ। रोल नंबर आपने फर्स्ट ईयर का यहाँ पर लिखना है, बाकी सेकंड ईयर का लिखेंगे। पासिंग ईयर अपने लिख देने हैं जो कि फर्स्ट ईयर का किया टोटल, और उसके बाद यहाँ पर आपने मार्क्स कितने ऑब्टेन किए। जिन लोगों ने एफएससी के लिखेंगे, जिन लोगों ने सिर्फ पार्ट 1 किया वो पार्ट 1 किएंगे का लिखेंगे। उसके बाद ये टोटल मार्क्स कितने थे, जो होंगे पार्ट 1 वाले वो टोटल मार्क्स पार्ट 1 के लिखेंगे, और जो मार्क्स ऑब्टेन्ड है, और उसके बाद जी स्कूल ऑफ इंस्टीट्यूट जो है आपका कौन सा था और बोर्ड कौन सा था, ये सारी चीज़ें आपने यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। नीचे आ जाते हैं बैचलर वाले, यहाँ पर अपनी सारी क्वालिफिकेशन दे सकते हैं। जीपीए यहाँ पर उनका होगा, मार्क्स वगैरह या जीपीए, ठीक है, दोनों में से कोई भी चूज़ ना करें तो चल जाएगा। तो यहाँ पर जी अदर क्वालिफिकेशन ये आपने जो है ना अपनी अगर कोई और डिप्लोमा वगैरह किया तो यहाँ पर, उसके बाद जी करेंगे यहाँ पर ये कैप्चा फिल करने के बाद ये बिल्कुल 3NWFYYL यहाँ पर लिखेंगे। रजिस्टर के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपने यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। कोई बात पूछने वाली है पूछ सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।